कुलभूषण यादव को बहुत जल्द भारत के हवाले कर दिया जाएगा। देखेंगे कि उसके अंदर कुलभूषण को छोड़ने की तैयारी है या पकड़ने की तैयारी है, और कौन इंडिया के साथ मिला हुआ है, पीएमएलएन मिली हुई है या पीटीआई मिली हुई है। आज की सबसे बड़ी खबर जो मैं आपको पहुंचा रही हूं, जो आपको दे रही हूं, वो ये है कि कुलभूषण यादव को बहुत जल्द भारत के हवाले कर दिया जाएगा। कुलभूषण यादव नजर यही आ रहा है, लग यही रहा है कि इसकी वजह क्या हुई और किस तरीके से यह मुमकिन हो पाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने कुलभूषण यादव के हवाले से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का एक फैसला उसको इफेक्टिव बनाने के लिए रिव्यू एंड रिकंसिडर 2020 जो कानून है उसके लिए ऑर्डिनेंस पास कर लिया है। वो ऑर्डिनेंस कबूल कर लिया गया है। आप जानते हैं कि ये जो केस चल रहा था, काफ़ी सालों से ये केस चल रहा था और इसके ऊपर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इंडिया गया था और इंडिया ने वहाँ पर ये पिटीशन, आप कह लीजिए ये केस दायर किया था कि जिसमें उन्होंने ये कहा था कि कुलभूषण यादव जो है वो जासूस नहीं है, और एक बहुत लंबा केस चला और उन्होंने कहा कि इनको वापस किया जाए, भारत के हवाले किया जाए। इसके ऊपर पाकिस्तान ने जाहिर है कि वो भी अपने जो केस है वहाँ पर लेकर पहुँचे और उसको उन्होंने उस केस को आगे प्रोसीड किया। लेकिन उसके ऊपर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने ये कहा कि हक नज़र सानी जो है उसको किया जाए, यानी ये कि रिव्यू एंड रिकंसिडर किया जाए। इसका बिल ऑर्डिनेंस 2020 जो है वो अब कल के रोज़ पाकिस्तान की नेशनल असेंबली से पास हो गया है, मंजूर कर लिया गया। ये तो खबर है, लेकिन इसके पीछे एक लंबी कहानी है। जो थोड़ी सी कहानी थी वो तो मैंने आपको बताई, लेकिन हुआ क्या, कल के रोज़ क्या हुआ और आखिर ऐसा पाकिस्तान में क्यों होता है, हम इस पे बात करेंगे। देखिए, हुआ कुछ यूं कि जब ये बिल मंजूरी के लिए पेश किया गया तो असेंबली में मौजूद जितने भी मेंबर थे उन सब ने बहुत ज़्यादा शोर किया और ख़ास तौर पर अपोजिशन ने इसकी बहुत मुखालफत की। अपोजिशन ने इसकी मुखालफत क्यों की और ये सब कुछ असेंबली में क्यों कर हुआ, और इसके कल जब ये कानून पास होने के लिए ये ऑर्डिनेंस पेश किया गया तो जो हमारे डिप्टी स्पीकर हैं उन्होंने कोरम की निशानदही को मतलब ये उन्हें कहा गया कि कोरम पूरा नहीं है। आप जानते हैं कि असेंबली में कोरम पूरा हो, लोग पूरे हो तो तभी कुछ पास हो सकता है, तो उन्हें बताया गया कि कोरम पूरा नहीं, ये आप क्या कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने इस पर ध्यान नहीं दिया और अपोजिशन अरकान ने इस बात पर स्पीकर के रोस्टम पर आकर उसका घेराव कर लिया और कोरम कोरम के नारे लगाते रहे हैं। वो इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि स्पीकर को ये कहा जा रहा है कि इसके बावजूद के लोग पूरे नहीं है, तादाद पूरी नहीं है, कानूनी तौर पर आप ये बिल पास नहीं कर सकते, लेकिन इसके बावजूद आप ये ऑर्डिनेंस पास कर रहे हैं क्योंकि आप ये इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि कभी आप ये कहा करते थे कि मोदी का जो यार है गद्दार है, ये एक नारा लगाया करते थे और आज आप वही बिल पास कर रहे हैं। इस पे बात करते हुए कहा अगर हम ये कानून ना लाते तो इंडिया सलामती कौंसिल में चला जाता पाकिस्तान के खिलाफ। मतलब उन्होंने, आप ये कह लीजिए कि अपने आप को इस तरीके से डिफेंड किया। तो अब बिलावल भुट्टो की तरफ से उनके ऊपर जवाबन ये तनकीद की गई कि इमरान खान जो कि कश्मीर के वकील बनते थे वो तो अब कुलभूषण यादव के वकील बन गए और अब आप कुलभूषण यादव को एनआरओ दे रहे हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर कुलभूषण यादव को एनआरओ देना था तो ऑर्डिनेंस क्यों लाए। और इस दौरान उन्होंने काफ़ी ज़्यादा तनकीद की और जो इतने भी पार्लियामेंटेरियंस थे वो बेंच बजा बजाकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते रहे। और फिर जिस तरह मैंने बताया कि उन्होंने कहा कि आपने तो हमें बोलने भी नहीं दिया और हमसे पूछा भी नहीं, और ये कोई तरीका नहीं है पार्लियामेंट चलाने का, और इसके लिए आपको हमें साथ लेकर चलना होगा। लेकिन जो ज़बरदस्ती बिल है वो पास नहीं हो सकता और आपको हमसे बात करनी चाहिए थी। आप हमसे बात करें ताकि हम इस सिलसिले में आपकी मदद करें, हेल्प आउट करें आपको। अच्छा, इसके ऊपर जो शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, जाहिर है कि उन्होंने भी बहुत कुछ कहा। उन्होंने क्या कहा वो हम आपको बताते हैं। उन्होंने कहा कि कुलभूषण पर हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले पर ही अमल कर रहे हैं। ये जो हम कर रहे हैं ये दरअसल हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले पर अमल कर रहे हैं क्योंकि इंडिया ये चाहता है कि पाकिस्तान जो है वो आलमी अदालत इंसाफ के फैसले पर अमल ना करे, कि इंडिया की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान उस फैसले पर जो है वो अमल ना करे। इसकी वजह यह है कि अगर हम अमल नहीं करेंगे तो जाहिर है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है हमारे खिलाफ कुछ करेगा, तो वो तो ये चाहता है इंडिया। इसलिए हम ये कानून जो है इसके ऊपर पास कर रहे हैं, जिसके ऊपर जो है वो अपोजिशन की तरफ से फिर एक मरतबा बहुत ज़्यादा कुछ कहा गया और मजाक भी उड़ाया गया, इस तरह के जो है वो कुछ वर्ड्स भी बोले गए। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने इसी बात को इस तरह लिया, उन्होंने कहा कि अफसोस की बात यह है कि अपोजिशन भारत की ज़ुबान बोल रही है इस वक्त। यानी अपोजिशन जो ये कह रही है कि आप ये क्यों पास कर रहे हैं कानून और आप कुलभूषण यादव को क्यों छोड़ रहे हैं और आप ये उसके हक पे ये ऑर्डिनेंस क्यों ला रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि ये तो भारत की ज़ुबान बोल रहे हैं, वापस कर दिया जाए। अगर हम इस बात पर थोड़ी सी नज़र डालें
اور یہاں پر رکے اس بات پہ غور کریں کہ یہ سب کچھ کیوں ہوا. تو یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ پاکستان کی جو بھی حکومت آتی ہے، پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ انڈیا کا کارڈ جو ہے وہ اس طرح کھیلتی ہیں ایک دوسرے کے خلاف کہ انڈیا سے اگر کوئی حکومت آئی، مثلا نواز شریف کی حکومت تھی، اور اگر ان کے تعلقات انڈیا سے بہت اچھے تھے، اگر ان کے تعلقات نریندر مودی سے بہت اچھے تھے، اور ہم نے یہ دیکھا کہ ان کے دور میں نریندر مودی ایک مرتبہ ان کی فیملی کی کسی شادی کو اٹینڈ کرنے کے لیے بھی آئے، تو اس کے اوپر بہت زیادہ اس کو ایشو بنایا گیا اور کہا گیا کہ یہ جو وہی ایک نعرہ لگتا ہے، اور تو یہی نعرہ لگتا رہا نواز شریف حکومت کے خلاف کہ مودی کا جو یار ہے وہ غدار ہے، غداری کا ٹیگ دے دیا گیا. اب جب پی ٹی آئی کی حکومت اقتدار میں آئی تو ظاہر ہے کہ یہ موقع، ایسا کوئی بھی موقع جب آتا ہے کہ جب پی ٹی آئی کی حکومت کوئی بھی ایسا قدم اٹھاتی ہے جس سے ایسا لگتا ہے، جس طرح آپ جانتے ہیں کہ تجارت کی بات ہوئی اور دوستی کی جب بات ہو رہی تھی تو اس وقت اپوزیشن کی طرف سے وہی نعرے لگائے گئے کہ مودی کا جو یار ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو ہمیشہ یہ کہا جاتا رہا، تو اب انہوں نے دیکھا کہ یہی تو موقع ہے، اب پی ٹی آئی ایسا کر رہی ہے تو اب ہم اس کے خلاف یہ والا نعرہ استعمال کریں گے. تو کل جو اسمبلی میں ہوا ہے وہ بھی دراصل اس لیے ہوا ہے کیونکہ ہمارا ایک نیریٹو بن گیا ہے، ہمارا ایک یہ مزاج بن گیا ہے. ہم نے اپنی سیاست میں ایک یہ چیز لے آئے ہیں کہ ہم بجائے اس کے کہ نیبر سے دوستی کرنے کا ایک نیریٹو لے کر چلیں، بلکہ ہم ایک دوسرے کے خلاف کارڈ استعمال کرتے ہیں. ہم اگر نیبر سے دوستی کی بات کی جائے تو ہم جس طرح ریلیجن کارڈ استعمال ہوتا ہے اسی طرح انڈیا کا کارڈ بھی استعمال ہوتا ہے. اور انڈیا کے کارڈ کو اس لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ آپ نے دوسری اپوزیشن کو یا حکومت کو گندا کرنا ہے تو دونوں ایک دوسرے کے خلاف یہ کارڈ استعمال کرتے ہیں. ورنہ یہ پوری دنیا جانتی ہے، اور پاکستان کے جو لا میکرز ہیں، جو پارلیمنٹیرینز ہیں، اور بہت حد تک عوام بھی اتنے باشعور ہو چکے ہیں کہ وہ یہ جانتے ہیں کہ جب کوئی اس طرح کی بات ہوتی ہے، اور اگر پاکستان کے پاس جس طرح مجھے یاد ہے کہ میں ایک انٹرویو کر رہی تھی جو کہ ہمارے ریٹائرڈ جنرل تھے، اور انہوں نے یہ کہا کہ جو کلبھوشن یادو کا معاملہ ہے وہ تو بہت پہلے نپٹ جانا چاہیے تھا، اور ایک اچھے طریقے سے ڈپلومیسی یہی ہوتی ہے کہ آپ کچھ لو اور کچھ دو کا طریقہ اپنائیں. یعنی یہ کہ آپ ان کے بدلے میں آپ بہت کچھ لے سکتے تھے، آپ ان کے بدلے میں کوئی بات ایسی کر سکتے تھے، کنٹریز اسی طرح کرتے ہیں. لیکن ہم سب کو یہ بات پتہ ہوتی ہے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ ہم اپنے وقتی فائدے کے لیے وہ کارڈ استعمال کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ہمیشہ انڈیا کا کارڈ استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ آپ تو کیونکہ انڈیا کے دوست ہیں تو آپ تو غدار ہیں، آپ کیونکہ انڈیا سے دوستی کی بات کر رہے ہیں تو آپ غدار ہیں، اور آپ کیونکہ انڈیا سے تجارت کی بات کر رہے ہیں تو آپ غدار ہیں. تو ہر بات میں جس طریقے سے جرنلسٹوں کو ہمیں بھی غداری کا جو ہے سرٹیفکیٹ دے دیا جاتا ہے، تو جو کل اسمبلی میں ہوا وہ بھی دراصل اسی کی آپ سمجھ لیجئے ایک ایکسٹینشن ہے کہ یہ تو ہونا ہی تھا، یہ تو سب کو پتا تھا. لیکن سب سے زیادہ اہم بات پاکستان تحریک انصاف کے لیے، پی ٹی آئی کے لیے، اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اوپر ایک تو پہلے یہ الزام لگا کہ کشمیر جو ہے وہ آپ نے دے دیا. اب دیکھیے ظاہر ہے کہ انہوں نے تو نہیں دیا، لیکن الزام اس لیے لگا کہ اس دور میں ایسا ہوا. جو 370 ہے وہ عمران خان کی حکومت کے ہوتے ہوئے وہاں پر یہ عمل ہوا، اور وہاں پر نریندر مودی نے یہ والا قدم اٹھایا. تو اس کا جو اپوزیشن، اس کا الزام یا اس کی ذمہ داری اور اس کی رسپانسبلٹی جو ہے وہ عمران خان پر ڈالتی ہے کہ آپ نے یہ کیا. اب یہ والا بھی الزام اس حکومت پر آئے گا کہ آپ کی حکومت ہوتے ہوئے جو ہے کلبھوشن یادو کے حوالے سے آپ نے یہ فیصلہ کیا. حالانکہ ہر کوئی یہ جانتا ہے کہ پوری دنیا میں انٹرنیشنل لاز ہوتے ہیں، اور آپ انٹرنیشنل لا کی وہ نہیں کر سکتے، خلاف ورزی نہیں کر سکتے، آپ کو اس پہ عمل کرنا ہوتا ہے.